हेलो दोस्तों, मेरा नाम है बिलाल ख़ान और आप देख रहे हैं BK TV। दोस्तों, एक हदीस में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि मैं अपनी उम्मत के ऐसे लोगों के बारे में भी जानता हूँ जो क़यामत के रोज़ अपनी बेइंतहा नेकियों के साथ अल्लाह की बारगाह में पेश होंगे, लेकिन अल्लाह ताला इन तमाम नेकियों को एक धुएँ में बदल देगा, यानी अल्लाह ताला उनकी तमाम नेकियां ज़ाया कर देगा। जिस पर सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला ने पूछा कि ए अल्लाह के रसूल, हमें इनकी कुछ निशानियां भी बता दें ताकि हम इनसे बच सकें। जिस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि वो तुम्हारे जैसे ही मेरी उम्मत के लोग होंगे जो अल्लाह ताला की बहुत इबादत करते होंगे जैसे तुम करते हो, मगर फ़र्क ये है कि वो तन्हाइयों में अल्लाह ताला की हुदूद को पामाल करते होंगे, यानी वो लोग तन्हाइयों में वो सब करते होंगे जिनसे अल्लाह ताला ने मना फरमाया है। दोस्तों, आज से 1400 साल पहले ऐसे ज़रिए तलाश करना जो अल्लाह ताला की हुदूद को पामाल करते हों बहुत मुश्किल काम है। इसलिए शायद इस बात को समझना सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के लिए उस वक्त बिल्कुल भी आसान ना होगा, मगर आज के दौर में इसे पोर्नोग्राफ़ी के जहर से जोड़ के देखें जो हर घर के अंदर एक फितने की तरह इंटरनेट की सूरत में आसानी से दस्तयाब होकर दाखिल हो चुका है, और नौजवान नस्ल में हर दूसरा शख्स इसकी आदत के अंदर मुब्तला है, और इसी वजह से इनकी तन्हाइयाँ इसी गुनाह के अंदर शरीक होकर अपने आमाल को ज़ाया करने और अल्लाह ताला की नाफरमानियों में गुज़रती है। दोस्तों, कोई भी शख्स जो इस तरह का मवाद देखने का आदी हो चुका हो, वो ये सोचता है कि शायद वो किसी को नुकसान नहीं पहुंचा रहा, लेकिन असल में वो ये नहीं जानता कि वो तो ख़ुद इसका शिकार है, उन शैतानी ताकतों का शिकार जो इसको इन कामों में लगा के पहले ही इसे अपने नेटवर्क का हिस्सा बना चुके हैं। ये नशा बाकी तमाम नशों में सबसे ख़तरनाक नशा है। ये मसला ख़ास तौर पर मुसलमान नौजवान नस्ल के अंदर आलमी तौर पर एक सीरियस मसला बन चुका है, मगर अफसोस की बात यह है कि कोई भी इस पर बात नहीं करना चाहता। दोस्तों, ये फहश मवाद आपकी दीनी ज़िंदगी और आखिरत की ज़िंदगी तो तबाह करता ही है, इसके साथ साथ ये आपकी दिमागी, जिस्मानी और फैमिली सिस्टम पर भी बहुत बुरी तरह असरअंदाज होता है। जब भी आप किसी फहश मवाद को देखते हैं तो दिमाग कई तरह के केमिकल्स प्रोड्यूस करता है, मसलन डोपामिन, ऑक्सीटोसिन, सेरोटोनिन वगैरह। ये वो केमिकल्स हैं जिसकी वजह से आप खुशी और सुकून महसूस करते हैं, और यही वजह है कि जब भी कोई इंसान इस तरह का मवाद देखता है तो उसके दिमाग में केमिकल्स प्रोड्यूस होते हैं जो इसको मजबूर करते हैं कि वो ये मवाद बार बार देखे, और जब वो इंसान ये मवाद बार बार देखना शुरू करता है तो वो इसका आदी हो जाता है, और इसी तरह वो सीन जो कुछ टाइम पहले एक बहुत अट्रैक्टिव सीन महसूस हो रहा होता है वो एक नॉर्मल सीन महसूस होना शुरू हो जाता है, और वो इसका हार्डकोर वर्जन तलाश करता है, और इसी को तो कहते हैं एडिक्शन। दोस्तों, पोर्नोग्राफ़ी आज एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री है जो कि कई ममालिक की ड्रामा इंडस्ट्री और फिल्म इंडस्ट्री से बड़ी है, जो फहश मवाद को बेचकर और आपको इस नशे का आदी बनाकर खूब पैसे कमाती है, और इंसानी जिनसी ख्वाहिशात को बढ़ाकर इसे एक जानवर बना देती है, एक ऐसा जानवर जिसे रिश्ते, इज़्ज़त किसी चीज़ का नहीं मालूम। वो ये भूल जाता है कि माँ, बहन, बेटी का रिश्ता क्या होता है और इसकी इज़्ज़त क्या है। इसीलिए आपको पोर्न वेबसाइट्स पर स्टेप मदर, स्टेप सिस्टर्स की कैटेगरीज़ अलग से मिल जाती हैं। ये लोग आपके फैमिली सिस्टम को तबाह कर रहे हैं जो कि ऑलरेडी यूरोप में ख़त्म हो चुका है। इस इंडस्ट्री का असल वार मुसलमानों पर है जो अभी भी इस फैमिली सिस्टम से जुड़े हुए हैं। दोस्तों, आप खुद सोच कर बताएं कि आखिर इंसान को इस तरह बदतरीन जानवर में तब्दील करने की ख्वाहिश किसकी हो सकती है? जी हाँ, शैतान की, जिसको रोज़े अव्वल से ही इंसानी वजूद से नफ़रत है, और इसीलिए वो इस तरह के कई हरबे इस्तेमाल करके आपके जिस्म
اور روح کو ناپاک کر کے ان کو بآسانی گمراہ کر سکے۔ آج شیطان اپنی اس چال میں کامیاب ہو چکا ہے اور تقریباً ہر مرد اور عورت ہی اس کی اس لت کے اندر مبتلا ہو چکے ہیں۔ دوستو، آج یہ ایک ملٹری جنگ سے بھی زیادہ خطرناک جنگ بن چکی ہے، کیونکہ یہ صرف جسم کو نہیں بلکہ اس کے اندر روح کو ناپاک کر کے زخمی کر رہی ہے۔ یہ ہمارے گھروں میں داخل ہو کر نوجوان نسل اور بالخصوص بچوں کے دماغ میں بچپن سے ہی ڈالی جا رہی ہے۔ کارٹونز، فلمز، یہ سب فحش مناظر سے خالی نہیں ہوتے، جن کو آپ فیملی کے ساتھ تو دیکھ ہی نہیں سکتے۔ دوستو، یہ سب کچھ محض ایک اتفاق نہیں بلکہ پورنوگرافی صدیوں سے ایک ہتھیار کے طور پر استعمال کیا جا رہا ہے۔ جب صلیبی جنگوں میں صلیبی بادشاہ کنگ لارڈ کو دہ پر دہ مسلمانوں سے شکست ہو رہی تھی تو اس نے اپنے محل میں اپنے تمام وزیروں کو طلب کیا اور ان سے کہا کہ مسلمان نوجوانوں کو کمزور کرنے کا کوئی حل تلاش کیا جائے، جس پر ایک وزیر نے کہا کہ کیوں نہ ہم مسلمان نوجوانوں میں فحاشی اور دنیا سے محبت پیدا کر دیں۔ اس طرح وہ اپنے رب سے عبادت چھوڑ کر دنیا کی لذت اور زندگی سے پیار کرنا شروع کر دیں گے، جو ان کو بالکل کمزور کر دے گا۔ اور اسی طرح ان لوگوں نے شیطانی طاقتوں سے مل کر پورنوگرافی کا کانسیپٹ نکالا، جو آج تک مسلمانوں کے خلاف استعمال کیا جا رہا ہے۔ دوستو، 2017 کی ریسرچ کے مطابق دنیا کی سب سے بڑی پورن ویب سائٹ کی ٹریفک 285 بلین لوگ ہر سال ہے اور ایوریج تقریباً 25 بلین ریسرچ ہوتی ہیں، جو تقریباً 72 ملین ہر دن کی اور 800 ہر سیکنڈ کی بنتی ہیں۔ اس ویب سائٹ پر 60,000 گھنٹوں کی ویڈیوز موجود ہے، جو بنا اور کوئی کام دیکھنا سٹارٹ کیا جائے تو اس کو دیکھنے کے لیے 68 سال درکار ہوں گے۔ لیکن اس سے بھی زیادہ افسوس کی بات یہ ہے کہ اس کی ویورشپ کے اندر جو ٹاپ کے ممالک ہیں وہ تمام مسلم ممالک ہیں، یعنی سب سے زیادہ پورنوگرافی کو مسلم ممالک یعنی پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش، عراق، لیبیا، جارڈن جیسے ممالک میں دیکھا جاتا ہے، جبکہ پورنوگرافی کا مرکز یعنی امریکہ میں اس کی تعداد سب سے کم ہے۔ اور حیران کر دینے کی بات یہ ہے کہ جو قوم اس زہر کو پوری دنیا میں پھیلا رہی ہے یعنی اسرائیل، وہاں اس کی پرسنٹیج 0، یعنی وہاں اس زہر کو کوئی بھی نہیں دیکھتا۔ دوستوں، سب سے اہم اور سب سے زیادہ پوچھا جانے والا سوال یہ ہے کہ آپ اس سے کیسے بچ سکتے ہیں؟ یقیناً یہ پورنوگرافی مٹیریل دیکھنے کے بعد آپ یہ ضرور سوچتے ہوں گے کہ بس بہت ہو گیا، اس کے بعد میں ایسا نہیں کروں گا۔ تو آپ ایسے اکیلے شخص نہیں ہیں، کیونکہ میجورٹی کی یہی صورتحال ہوتی ہے۔ اس زہر سے بچنے کے لیے سب سے پہلے آپ یہ ارادہ کر لیں کہ اس لت کو ہر حال میں چھوڑنا ہے، پھر اس کے نقصانات کو ذہن میں لا کے سوچیں کہ میں اپنا پیسہ اور وقت لگا کر اپنا ایمان اور اپنی صحت دونوں خراب کر رہا ہوں۔ اللہ سے اس کی مدد کے لیے نماز اور عبادت کا راستہ اختیار کریں، کیونکہ نماز ہر طرح کی برائی سے روکتی ہے۔ کوشش کریں کہ ہر وقت باوضو رہیں، پھر اس کے ہونے کی وجہ تلاش کریں، مثلاً تنہائی، ڈپریشن، غیر شادی شدہ ہونا، اور پھر اس کو ختم کرنے کی کوشش کریں۔ اس لت کا وقت صرف 30 منٹ تک ہوتا ہے۔ اگر کبھی بھی آپ اس نشے کو محسوس کرنے لگیں تو آپ سوچیں کہ یہ صرف 30 منٹ تک ہے، اس کے بعد یہ ختم ہو جائے گا۔ اللہ تعالی ہمیں اس لت اور باقی تمام برائیوں سے بچائے، آمین۔ تو دوستو، آج کے لیے اتنا ہی۔ میں آپ سے ملوں گا ایک ایسی ہی نیو انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔